अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, हमारे चैनल रीडिंग रूम पर आप सबको खुश आमदीद। हमने निम्रा अहमद का नावल माला शुरू किया हुआ है। हमारी ऑडियो बुक एपिसोड 7 के पार्ट 1 तक कंप्लीट हो चुकी है। आज हमने पार्ट 2 की तरफ बढ़ना है। अपनी ऑडियो बुक की तरफ बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक लाजमी कर दें ताकि आप हमारी फुल ऑडियो बुक के साथ कनेक्टेड रहें। तो चलिए आज की एपिसोड शुरू करते हैं। तुम जब से आए हो डिस्टर्ब हो, हमसे बात करो यार। टेरेस की खामोशी में चंगेज की फिक्रमंद आवाज गूंजी। क्यों बात करूं? काउच पे नीम दराज माहिर हनूस बॉस्फोरस के किनारे खड़ी छोटी किश्तियों को देख रहा था ताकि तुम्हारा दिल हल्का हो। हाँ, और आधे शहर को खबर हो जाए। एक घूरती हुई नजर सामने कहवे की ट्रे रखते बेरबल पे डाली। वो तुम्हारे लिए परेशान है माहिर। और परेशान डिठाई से दांत निकालते हुए स्टूल पर बैठ गया, ऐसे कि उसकी रेलिंग की तरफ पुश थी और वो दोनों उसके सामने थे। मैं ठीक हूँ, काम कर रहा हूँ, रोज ऑफिस जाता हूँ, और क्या करूँ? क्या तुम दोबारा उससे बात करने की कोशिश नहीं कर सकते? चंगेज आगे बढ़ा और मुट्ठी में शक्कर की 2 डनियां उठाई। वो मेरी शक्ल तक नहीं देखना चाहती और वो उसके साथ खुश थी। शक्कर की डल्ली उसके हाथ से छूट के सुर्ख चाय में जा गिरी। चंगेज के साथ साथ बिरबल भी चौंका। वो कौन? जियाद? माहिर ने इस बात में गर्दन हिला दी। वो फिर से दरमियान में आ गया। बिरबल को जैसे बहुत बुरा लगा था। वो दरमियान से कभी नहीं जाएगा। कुछ था उसकी आवाज में, शिकस्त, मुर्दा सा, टूटा हुआ। बिरबल और चंगेज ने एक दूसरे को देखा और फिर उसे। क्या वो उसको पसंद करती है? माहिर ने जवाब नहीं दिया, नीचे देखता रहा। उसकी नजरों का महवर बनी कश्ती में 2 लोग बैठे कुछ गुनगुना रहे थे। उनके लोक गीत की आवाज खामोश रात में तरन्नुम बिखेर रही थी। फिर तुम किसे पसंद करती हो? जियाद को? मौसीकी का बेहंगम शोर मजीद बुलंद हो रहा था। सफूरा को अपनी कुर्सी उसके करीब खींचनी पड़ी। हाँ, शायद। जियाद बहुत सच्चा और सादा इंसान है, वो सोच के बता रही थी। मैं उसके लिए वही कशिश महसूस करती हूँ जो कोई भी लड़की ऐसे मर्द के लिए करती है जिसके साथ वो वाकई शादी करना चाहती हो। उसका मुझसे मिलना, बात करना, मुझे सब अच्छा लगता है। और इस साइकोपैथ के लिए क्या महसूस करती हो? गर्दन में पड़ी चेन पे चलती उसकी उंगली रुक गई। आंखों में कुछ उभर के डूब गया। वो मेरा दोस्त था, मुहाफिज था। उसके साथ कशिश वाला एहसास नहीं था, बस कुछ मुख्तलिफ था। मैं उस पे एतबार करती थी, वो मेरी हिफाजत करता था। और फिर ना एतबार रहा ना हिफाजत। उस शाम पहली दफा सफूरा को उसके चेहरे पे सुर्खी नजर आई, बेबसी, गुस्सा। उसने मेरे साथ बहुत गलत किया। वो था ही नहीं जो मैं उसे समझती थी। वो ना तुम्हारी हिफाजत कर रहा था ना एतबार के काबिल था माला, सफूरा उसे समझा रही थी। मैं इस वक्त तुम्हें इससे नहीं बचा सकी, लेकिन अब मैं बचाना चाहती हूँ। ऐसे मर्द बहुत खतरनाक होते हैं। उसने पहले तुम्हारा एतमाद जीता, फिर वो तुम्हारे घर में रहने लगा, फिर तुम्हें अपना आदी बना के वो जानबूझ के चंद दिन के लिए गायब हो गया ताकि तुम उसको मिस करो। आखिर में भी उसने झूठ बोला कि कराची जा रहा है। अगर उस रोज मैं तुमसे बात ना करती तो हम इस हकीकत को भी कभी जान ना सकते। उसे याद आया, माथे पे लकीरें बिखरी। यही मैं तुम्हें समझाने की कोशिश कर रही हूँ। उसने तुम्हें अपनी हकीकत नहीं बताई, तुमने उसका झूठ खुद पकड़ा था। अब वो एतराफ करे, माफी मांगे या अपनी बहन की कोई कहानी सुनाए, क्या फायदा? अगर तुम उसे अपने मुंह से अपनी हकीकत बता देते तो मामला यहाँ तक ना पहुंचता। चंगेज अफसोस से उसे देख रहा था। एक केक बनाने वाले आदमी ने कहा था कि ऐसा ना करो, लेकिन नहीं। बिरबल की जुबान फिसली। चंगेज ने तादीबी नजरों से उसे घूरा। वो खामोश हो गया। मैं कब इनकार कर रहा हूँ कि मैंने गलत नहीं किया। मुझे अपनी गलतियां दुरुस्त करनी नहीं आती और उसे माफ करना नहीं आता। मोहब्बत में इंसान सब कुछ कर लेता है माहिर। मुझे समझाओ कि तुम उसे छोड़ के क्यों आ गई? माहिर फरीद ने पहली दफा चेहरा मोड़ के करीब बैठे चंगेज को देखा, फिर वो हल्का सा मुस्कुरा दिया। तुम मेरी जगह होते तो क्या करते? ये तुम्हारी जगह होता तो जियाद को किसी कदमे में अंदर करवा चुका होता। बिरबल जोर से हंसा। इन दोनों ने संजीदा नजरों से उसे देखा तो उसने चेहरे के जाविये सीधे किए। ओके, मैं चुप हूँ। होंठों पे जिप की लकीर खींची।
میں تمہاری جگہ ہوتا تو اس لڑکی سے معافی مانگتا، بار بار اس کے پیچھے جاتا، اس کا دل جیتنے کی کوشش کرتا، اظہار محبت کرتا، کوئی تحفہ دیتا، پھر سر کو اعترافی انداز میں ہم کیا اور زیاد کو کسی مقدمے میں اندر کروا دیتا۔ یہ ہوتی ہے محبت۔ بیربل نے ہاتھ ماتھے پہ لے جا کے سلوٹ کا اشارہ کیا۔ ماہر نے بغور اسے دیکھا۔ یقیناً تم بھی یہی کرتے، اس کے پیچھے پڑے رہتے، یہاں تک کہ اس کی نا ہاں میں بدل جائے۔ لڑکیوں کی نا کا مطلب ہوتا ہے کہ کچھ دن میرے پیچھے بھاگو اور پھر میں مان جاؤں گی۔ چنگیز نے شانے اچکائے اور پیالی سے گھونٹ بھرا۔ بیربل نے بھی تائیدی انداز میں سر ہلایا۔ اس نے باری باری دونوں کے چہرے دیکھے۔ کس نے سکھایا ہے تمہیں یہ؟ کیا یہی کہ نا کا مطلب نا نہیں ہوتا؟ فلموں نے؟ کہانیوں نے؟ ماہر نے پیر نیچے اتارے اور ٹرے اپنی طرف کھسکائی، پھر شیشے کی کتیلی سے سرخ چائے اپنی پیالی میں ڈالنے لگا۔ میں نے ہر جگہ یہی ہوتے دیکھا ہے دوست۔ شروع میں لڑکیاں نخرے کرتی ہیں، پھر مان جاتی ہیں۔ تمہارے پولیس اسٹیشن میں ہومیسائیڈ ڈپارٹمنٹ کس فلور پہ ہے؟ چوتھے۔ کبھی 2 فلورز نیچے جاؤ، اسالٹ اور بیٹری ڈپارٹمنٹ میں۔ تمہیں وہاں بہت سے ایسے ٹاکسک بوائے فرینڈز اور شوہر قید ملیں گے جنہیں نا کو ہاں میں بدلنے کا حق تھا۔ وہ چائے کی دھار پیالی میں انڈیل رہا تھا۔ وہ دونوں بالکل خاموش سے اسے سن رہے تھے۔ جو مرد عورت کے نہ کہنے کے باوجود اس کو ہاں میں بدلنے کی کوشش کرتے ہیں، وہی ٹاکسک پارٹنرز بنتے ہیں۔ اس نے گرم پیالی اٹھائی اور پیچھے ہو کے بیٹھا، پھر ٹانگ پہ ٹانگ جما لی۔ اور میں ایسے مردوں میں سے نہیں ہوں، لیکن اپنی محبت کے لیے کوشش تو کرنی چاہیے۔ کوشش کرنے ہی واپس گیا تھا۔ کوشش 1 دفعہ ہوتی ہے یا 2 دفعہ؟ بار بار تعاقب ہوتا ہے بیربل آفندی۔ اس نے رک کے گرم چائے کا گھونٹ بھرا۔ وہ دونوں بالکل خاموش تھے۔ ایک مرد کو عورت کے انکار کا احترام کرنا چاہیے۔ اگر وہ کہے اس کی زندگی سے نکل جاؤ تو نکل جانا چاہیے، لیکن ہو سکتا ہے وہ لڑکی نہ کہہ کے اپنے نقصان کر رہی ہو، تم اس کے لیے بہترین انتخاب ہو۔ پھر بیربل کو یہ بات پسند نہیں آئی تھی۔ مرد عورت کی طرف سے فیصلہ نہیں لے سکتا، وہ اپنے ساتھ بھلائی کرے یا نقصان، یہ فیصلہ اس عورت کا ہونا چاہیے۔ کسی مرد کو کسی عورت کے انکار کو اقرار میں بدلنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے۔ کم از کم ماہر فرید ایسا مرد نہیں بن سکتا۔ بالفرض چنگیز کھنکارا، وہ کسی غلط آدمی سے شادی کر لیتی ہے اور کئی برس بعد اسے احساس ہوتا ہے کہ اس نے غلط کیا، تو اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ ہم سب اپنے حصے کی غلطیاں کرتے ہیں قومسار بے، یہ اس کے حصے کی غلطی ہوگی۔ میں نے جسے چھوڑ دیا اسے چھوڑ دیا۔ وہ پھر سے نیچے کشتیوں کو دیکھنے لگا تھا، ان میں لگے رنگ برنگے کمکمے روشن تھے۔ چنگیز اور بیربل نے افسوس سے ایک دوسرے کو دیکھا اور پھر اس کو۔ نیم روشن ٹیرس میں اس کے چہرے کی تکلیف واضح تھی۔ لیکن تم دکھی ہو؟ ظاہر ہے میں دکھی ہوں، یہ میرے حصے کا دکھ ہے، مجھے کاٹنا ہے۔ اس نے چائے کا ایک اور گھونٹ بھرا، آواز آہستہ تھی۔ کیا معلوم وہ پچھتا رہی ہو؟ بیربل سے اس محبت کی کہانی کا یہ انجام برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ اتنے دن ہو گئے ہیں، کال کر کے اس کی خیریت ہی پوچھ لو۔ ماہر نے نظریں اٹھا کے اسے دیکھا، لبوں پہ وہی اداس مسکراہٹ تھی۔ پچھتائے گی تو خود کال کرے گی، میں پیچھے جانے والوں میں سے نہیں ہوں۔ اور اسی لمحے جیب میں رکھے فون میں تھر تھراہٹ ہوئی۔ ماہر فرید نے عام سے انداز میں موبائل نکالا۔ گرین آئیز کالنگ۔ اسکرین پہ یہ الفاظ چمک رہے تھے۔ لمحے بھر کے لیے بوسفورس کے کنارے پھیلی ساری دنیا رک گئی۔ ہاں اب کیا فائدہ؟ وہ مہندی کی رونق پہ نظریں جمائے بڑبڑائی۔ خود سے اس نے کبھی سچ نہیں بولا، ہمیشہ جھوٹ کہا، باتیں چھپائی۔ میں بھی کس کا غم لیے بیٹھی ہوں؟ غم کے ساتھ غصہ بھی ہے۔ تمہیں اس غصے کو باہر نکالنا ہے تاکہ تمہیں کلوجر ملے۔ کیسے؟ وہ اس کی طرف جھک کے اونچی آواز میں بولی۔ اسے کال ملاؤ ابھی، اور اس کو بہت سی گالیاں دو۔ اسی پل میوزک بند ہو گیا۔ سفورہ نے جلدی سے آواز نیچے کی۔ گالیوں کے لفظ پہ ساتھ سے گزرتے چند افراد نے مڑ کے اس کی طرف دیکھا تھا۔ میں اس کو مر کے بھی کال نہیں کروں گی، وہ تیزی سے بولی۔ چہرے کی رنگت سرخ ہوئی۔ پھر اس کو ذہن سے نکال دو، کھرچ دو۔ مالا نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ سفورہ کی بات اس کی سمجھ میں آنے لگی تھی۔ جو شخص اتنے جھوٹ بول سکتا ہے وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، اور مجھے انسانوں کی پہچان کہاں ہے؟ اس سے پہلے کہ سفورہ جواب دیتی، اس کے بچوں کی نینی اسے بلانے چلی آئی۔ اس کی بیٹی رو رہی تھی۔ سفورہ اپنا کاؤنسلنگ سیشن بھول کے ساڑی سنبھالتی فوراً اس طرف لپکی۔
مالا نے سر دائیں سے بائیں ہلایا. بچوں کی مائیں. اف. کشمالا. چوڑیوں کی کھنک, جھمکوں کی چھنکار, چہکتی آواز. وہ اس طرف پلٹی اور مسکرا دی. سامنے رامین کھڑی تھی, اس کی سب سے خوبصورت کلاس فیلو. وہ یونیورسٹی میں سب سے زیادہ تیار ہو کے آتی تھی. کلاس فیلو سے شادی ہوئی اور آج تک وہ ویسی ہی نک سک سے تیار ہوتی تھی. انسٹاگرام پہ ان کا پرفیکٹ کپل گاہے بگاہے نظر آ جاتا تھا. مالا, مجھے بہت افسوس ہوا سن کے. رامین حال احوال کے بعد کہنے لگی. اب ماں بہت بہتر. تمہاری جاب اور کیریئر سب ختم ہو گیا. سو سوری. ظہیر نے بالکل اچھا نہیں کیا. اسی پل کسی نے میوزک پھر سے آن کر دیا. کانوں کے پردے پھاڑتی آواز کے باوجود رامین کی چچ دب نہ سکی. کشمالا کی مسکراہٹ غائب ہوئی. لب کھولے لیکن پھر گہری سانس لی. بہت سے الفاظ روک لیے. وہ ماں ہی نہیں تھی جو منہ توڑ جواب دے دیتی. وہ مالا تھی. تھینک یو. ایکسکیوز می. وہ پرس اور موبائل اٹھائے آگے بڑھ گئی. ایک دم تنفس بے ربط سا ہو گیا. ہال کی دیواریں تنگ ہو گئی تھی اور آنکھیں جلنے لگی تھی. کیا یہ تمہارا ڈیفینس میکینزم ہے؟ سامنا کرنے کے بجائے فرار اختیار کرنا؟ خاموش ہو جاؤ. اس نے ذہن میں ابھرتی آوازوں کو ڈپٹا. ذرا دیر کے لیے خاموشی چھا گئی. پھر دل نے سرگوشی کی. کیا واقعی یہ تمہارا ڈیفینس میکینزم ہے؟ کیا اسی لیے تم ماں کو چھوڑ کے اسلام آباد چلی گئی تھی؟ وہ پینسل ہیل سے چلتی ہوئی مارکی کے واش رومز کی طرف آ گئی. پہلے ایک بڑا سا پاؤڈر روم بنا تھا. وہاں کوئی نہیں تھا. وہ سنک کے سامنے آ کر کھڑی ہوئی اور دیوار گیر آئینے میں اپنا چہرہ دیکھا. اس کی آنکھیں گلابی ہو رہی تھی. میں بھی کس کا غم لے رہی ہوں؟ ایسے شخص کا جس نے مجھے جاب لیس کیا. سب اس کی وجہ سے ہوا ہے. کم مائیگی کا احساس, رامین کی نظریں, سب جیسے دل میں گڑ گیا تھا. اس نے نل کھولا اور ہاتھ نیچے کیے ہی تھے ایک دم کسی نے اس کو گردن سے دبوچ لیا. چیخ کشمالا کے حلق میں رہتی. اس نے بے اختیار دونوں ہاتھ گردن پہ رکھے. وہ ایک بوڑھا ہاتھ تھا جس کی نسیں ابری ہوئی تھی اور وہ اس کی گردن کو زور سے دبا رہا تھا. لیکن وہ ہاتھ نظر نہیں آ رہا تھا. اس نے چیخنا چاہا, اس ہاتھ کو اپنی گردن سے کھینچنا چاہا, لیکن ساری ہمت ختم ہو چکی تھی. ایک جھٹکے سے نادیدہ ہاتھ نے اس کی گردن چھوڑ دی. وہ زور سے اوندے منہ نیچے جا گری. سر دیوار سے لگا اور لمحے بھر کے لیے ساری دنیا گول گول گھوم گئی. ماں ماں. وہ سر دونوں ہاتھوں میں لیے دیوار کے ساتھ بیٹھتی چلی گئی. تنفس تیز تیز چل رہا تھا. اس نے گردن پہ ہاتھ رکھا. کچھ گیلا سا محسوس ہوا تھا. مالا نے ہاتھ اوپر کر کے چہرے کے سامنے کیا. بصارت دھندلی ہو رہی تھی کہ سر ابھی تک چکرا رہا تھا. اس کے ہاتھ پہ خون کا ننھا سا قطرہ تھا. وہ بدقت اٹھی اور سلیب کا سہارا لے کر کھڑی ہوئی. جو کندھا دیوار سے لگا تھا وہ شدید درد کر رہا تھا. سر کے پیچھے بھی گومڑ سا محسوس ہو رہا تھا. اس نے پلکیں چپکائی اور آئینے میں خود کو دیکھا. اس کی گردن سرخ ہو رہی تھی. اس پہ باقاعدہ ایک ہاتھ کی انگلیوں کا نشان تھا اور اس پہ کچھ اور بھی تھا. درمیان میں ایک جگہ ننھا سا کٹ جس سے 2-3 قطرے خون بہا تھا. اس نے یاد کرنا چاہا. کچھ نوکیلا سا چبھا تھا اس کو. نہ جانے کیا تھا. مالا نے نل کھولا اور پانی ہاتھوں میں بھرا. پھر اسے چہرے پہ ڈالا. جلتی آنکھوں کو قدرے سکون ملا. پھر اس نے دائیں بائیں دیکھا. وہاں کوئی نہیں تھا, لیکن کوئی تھا. وہ تیزی سے دروازے تک آئی. ہینڈل گھمایا. وہ لاک تھا. کشمالا مبین کا چہرہ سفید پڑنے لگا. اس نے زور سے نوب گھمایا. وہ جامد رہا. کوئی ہے؟ ہیلو. وہ زور زور سے دروازہ بجانے لگی. پاؤڈر روم کی دیواریں تنگ ہوتی محسوس ہو رہی تھی. گرمی, ہربس, گھٹن. اتنے شور کے باوجود کسی کو اس کی آواز سن لینی چاہیے تھی, لیکن کوئی اس طرف نہیں آیا. اس نے اطراف میں دیکھا. دائیں بائیں, اپنے پیچھے. چہرے کی رنگت آہستہ آہستہ نچوڑنے لگی. سلیب پہ اس کا پرس رکھا تھا. اس نے جلدی سے موبائل نکالا. سامنے واٹس ایپ ان باکس کھلا تھا. اس کی انگلیوں نے دماغ سے رابطہ چھوڑ دیا. وہ خود بخود اسکرین پہ چلنے لگی. ماہر فرید کے نمبر پہ وہ رکی اور اسے کلک کیا. دوسری جانب گھنٹی جانے لگی. وہ موبائل اسکرین کو بجتے ہوئے دیکھ رہا تھا اور وہ دونوں اسے. ایکسکیوز می. وہ تیزی سے موبائل لیے اٹھا اور اندر لاؤنج میں آیا. اسی پل موبائل خاموش ہو گیا. محض 2 گھنٹیاں ہی ہوئی تھی. اس کی انگلیوں نے بنا سوچے سمجھے کال بیک کا بٹن دبایا اور فون کان سے لگایا. ساری دنیا ساکت ہو چکی تھی. اس کو صرف اپنے دل کے دھڑکنے کی آواز آ رہی تھی.
کال آگے سے کاٹ دی گئی تھی۔ بے رحم سی ٹو ٹو بجنے لگی۔ ماہر کے تنے اعصاب ڈھیلے پڑ گئے۔ اس نے ہاتھ نیچے گرا دیا۔ خیریت؟ اسے خاموش چہرے کے ساتھ باہر آتے دیکھ کے چنگیز نے پوچھا۔ ماہر نے سر جھٹکا۔ شبنم تھی، شاید غلطی سے کال کی تھی۔ اس کی آواز پست تھی۔ ان کو دیکھے بنا وہ واپس اپنی کرسی پہ بیٹھا۔ چائے کی پیالی کو دوبارہ نہیں چھوا۔ وہ دونوں آپس میں کوئی اور بات کرنے لگے۔ ماہر خاموشی سے موبائل اسکرین کو دیکھے گیا۔ وہ ننھا سا آلہ اب خاموش تھا۔ یہ میں کیا کر رہی ہوں؟ ابھی 2 گھنٹیاں ہی ہوئی تھی کہ اس نے جلدی سے کال کاٹ دی۔ پھر گھبراہٹ سے ماتھے کو چھوا۔ یہ مجھے کیا ہو گیا تھا؟ ایک دم فون جگمگانے لگا۔ اسی نمبر سے کال آ رہی تھی۔ اس نے جلدی سے اسے کاٹ دیا۔ کیا سوچتا ہوگا وہ؟ اتنے دھڑلے سے کہا تھا اسے نہیں بلاؤں گی، پھر اف مالا اف۔ اس کے اوسان اب بحال ہو رہے تھے۔ اس نے جلدی سے صفورہ کو کال ملائی۔ طویل گھنٹیاں جانے لگی، لیکن جواب ندار۔ وہ ایک دفعہ پھر دروازے تک آئی اور زور سے اس کو بجایا۔ ہتھیلیاں اب سرخ پڑ کے درد کرنے لگی تھی۔ کوئی کیوں نہیں آ رہا تھا؟ یہ شاید، اس نے آئینے میں خود کو دیکھا۔ گردن کی سرخی ہنوز برقرار تھی۔ شاید کوئی اس کی آواز کو دبا رہا تھا۔ کوئی ابھی بھی اس کے ساتھ وہاں موجود تھا۔ اس نے جلدی سے سر پہ دوپٹہ لیا اور چہرہ دونوں ہاتھوں میں چھپا کے تیز تیز آیت الکرسی پڑھنے لگی۔ خوف، بے بسی، الفاظ گڈمڈ ہو رہے تھے۔ دل بری طرح دھڑک رہا تھا۔ کلک کی آواز آئی اور دروازہ کھلا۔ ایک لڑکی اپنا بچہ لیے مصروف سے انداز میں اندر داخل ہو رہی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ اسے دیکھتی، کشمالہ اپنا پرس اٹھائے تیزی سے باہر لپکی۔ ہال میں آ کے اس نے چند گہرے گہرے سانس لیے۔ ارد گرد بہت سے لوگ تھے۔ کیمروں کے فلیش لائٹ، ہنسی کی آوازیں۔ وہ اپنے پیروں پہ گول گول گھومی۔ وہ ابھی بھی اس کے تعاقب میں تھا، وہ شخص جس کے پاس اس کی تصویر تھی۔ ماہر فرید کے پاس ایک البم تھا، اس پہ آپ کی تصویر تھی۔ کیف جمال کا کہا گیا فقرہ ذہن میں گونجا۔ میں جس آدمی کا غم لیے بیٹھی ہوں وہ اس عامل کے ساتھ ملوث ہے۔ وہ زیر لب بڑبڑائی۔ بار بار اس کے جرائم یاد کرنے پڑتے تھے، ورنہ دل اس کو بھلا دینے کے لیے تیار تھا۔ وہ تیز قدموں سے خارجی راستے کی طرف بڑھ گئی۔ اسے گھر جانا تھا اور اسے معلوم تھا اسے گھر جا کے کیا کرنا ہے۔ عامل اسے ڈرا کے یہ پیغام دینا چاہ رہا تھا، کشمالہ مبین کی سمجھ میں آ گیا تھا۔ بوسفورس کنارے 2 لوگ کشتی میں بیٹھے چائے پی رہے تھے، جیسے فوج کے بچھڑے دوست کافی عرصے بعد ملے ہوں۔ ایک ترکش لوک گیت گنگنانے لگا اور دوسرا اس کو سن رہے تھے۔ ان کی آوازیں چند منزلیں اوپر اس نیم روشن ٹیرس تک سنائی دے رہی تھی۔ وہ سمجھتی ہے تم اس عامل کے ساتھ ملوث ہو جس کو وہ خواب میں دیکھتی ہے، چنگیز سوچتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ ترکش لوگوں کی مڈل کلاس کی اکثریت جادو، جنات اور نظر کو مانتی تھی، اور وہاں جگہ جگہ ایسے حجہ مولوی بیٹھے تھے جو جادو کا علاج کرنے کا دعویٰ کرتے تھے۔ میں نے اسے بتایا ہے کہ وہ ہمارا مشترکہ دشمن ہے، لیکن وہ میرا یقین نہیں کرتی۔ ماہر نے کافی دیر بعد فون اسکرین سے نگاہیں ہٹائی۔ شاید اب اس اسکرین کو روشن نہیں ہونا تھا۔ تمہیں پہلے اس عامل کو ڈھونڈنا چاہیے تاکہ تم اسے بطور ثبوت اس کے سامنے پیش کر سکو۔ اور چنگیز، ماہر نے آہستہ سے کہا، مجھے پہلے حلال کو ڈھونڈنا ہے۔ چنگیز اور بیلبر نے ایک دوسرے کو دیکھا، پھر اس نے ہلکے سے سر جھٹکا۔ آف کورس۔ ٹیرس پہ خاموشی چھا گئی۔ اوپر لٹکے کمکمے چپ چاپ اپنے نیچے بیٹھے 3 نوجوان کے تاثرات پڑھ رہے تھے۔ کیا اس نے واقعی زیاد کو اپنی زندگی سے نکال دیا ہے؟ چنگیز نے پھر سے کوشش کی۔ نہیں، وہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ خوش نظر آ رہے تھے۔ وہ موبائل کی بجھی ہوئی اسکرین کو دیکھ رہا تھا۔ اپنی رقابت ایک طرف رکھ کے بتاؤ، وہ، چنگیز نے بیربل کو دیکھ کے دہرایا، ٹال، ڈارک اینڈ ہینڈسم کیسا آدمی ہے؟ ہینڈسم نہیں ہے وہ۔ ماہر نے زور سے موبائل میز پہ رکھا۔ اس کا موڈ خراب ہو گیا تھا۔ بیربل نے مسکراہٹ روکنے کے لیے لبوں پہ ہاتھ رکھ لیا۔ اس کے علاوہ کوئی بری عادت؟ ماہر نے نیچے کھڑی کشتی کو دیکھا۔ وہ کنارے پہ پانی کے ساتھ ہلکا ہلکا سا جھول رہی تھی۔ بس وہ مجھے نہیں پسند۔ ہو سکتا ہے وہ دونوں ایک دوسرے کو پسند کرتے ہوں ماہر۔ بیربل کھنکارا۔ شاید تمہیں ان کو ان کے حال پہ چھوڑ دینا چاہیے۔ کچھ تھا بیربل کے اندر کے انداز میں کہ ماہر چونک کے اسے دیکھنے لگا۔ دیکھو، اگر 2 لوگ آپس میں محبت کرتے ہوں تو ان کے درمیان میں نہیں آنا چاہیے۔ وہ سوچ کے بول رہا تھا۔ اچھا بیربل افندی، وہ بغور اپنے بھائی کے تاثرات دیکھ رہا تھا۔
दो मोहब्बत करने वालों को शादी करने की मुकम्मल आज़ादी होनी चाहिए। माहिर आंखों की पुतलियां सिकुड़ के उसे देखी गया। बीरबल नजर मिलाए बगैर कहे जा रहा था, ये हर इंसान का हक है कि वो अपना लाइफ पार्टनर अपनी मर्जी से मुंतखब करे। चंगेज ने टांग से टांग हटाई और आगे को हो बैठा। खुल के बात करो। बीरबल ने थूक निकला, फिर मुस्कुरा के उन दोनों को देखा। मैं शादी करना चाहता हूँ। चंगेज की आंखें फैल गई। उसने बेइख्तियार माहिर को देखा। वो हैरान नहीं हुआ था। उसने पीछे को टेक लगाई, सीने पे बाजू लपेटे और टांग पे टांग जमा ली। इस दफा तुम किससे शादी करना चाहते हो? जोर इस दफा पे था। उसका नाम हाजान है। वो मेरी बेकरी से सुबह कॉफी लेने आती है। हम पहले अच्छे दोस्त बने और अब हम शादी करना चाहते हैं। वो दोनों खामोशी से सुन रहे थे। बीरबल की आवाज पुरएतमाद होने लगी। वो खूबसूरत है, पढ़ी लिखी है, वो कह रहा था और माहिर उंगलियों पे गिन रहा था। उसने लिटरेचर्स में मास्टर किया है और लालची है। माहिर ने खुले हाथ की एक उंगली बंद की। और चालाक भी। चंगेज ने अपने हाथ का अंगूठा मोड़ा। तुम्हारी दौलत के पीछे है। माहिर ने आखिरी उंगली मुट्ठी में बंद की। बल्कि तुम्हारे जैसे 3-4 फंसा रखे होंगे। तुम जल्दी शादी पे मान गए, वो मान नहीं रहे होंगे। चंगेज ने माहिर को देखा और दोनों बेइख्तियार हंस दिए। बीरबल चंद लम्हे कुछ बोल ही नहीं सका। फिर उसका चेहरा सुर्ख पड़ने लगा। तुम लोग, उसने मुट्ठी भींची, तुम उसको जानते भी नहीं हो और वो तुम्हें जानती है भी। माहिर टांग पे टांग जमाए पैर झुला रहा था। क्या उसे मालूम है कि तुम्हारे पास तुम्हारे बाप की दौलत अगले 4 साल तक नहीं आएगी? उसको इससे फर्क नहीं पड़ता। क्या वो जानती है? उसकी आवाज बुलंद हुई। मैं उसे बता दूंगा। बीरबल ने थूक निकला। बता दूंगा। माहिर हल्का सा हंसा। चंगेज ने भी हंस के सर झटका। आह बीरबल, तुम कब समझोगे? बीरबल ने मुट्ठियां भींच ली, लब एक दूसरे में पेवस्त किए। तुम लोग बगैर किसी को जाने या समझे उसके बारे में इतनी घटिया सोच कैसे रख सकते हो? चलो जान लेते हैं। माहिर मुस्कुराहट दबा के सीधा हुआ। आज ही उसको अपनी हकीकत बताओ, फिर देखो वो क्या करती है। मैं बताता हूँ वो क्या करेगी। चंगेज ने हंसते हुए कतीली अपनी प्याली में फिर से उंडेली। सुर्खधार प्याली में गिरने लगी। फिर वो कहेगी मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। बीरबल आवाज बारीक करते हुए शक्करदान के लिए हाथ बढ़ाया। गम हो या खुशी, मैं तुम्हारे साथ हूँ बीरबल। माहिर ने शक्करदान उसके सामने किया। फिर वो तुम्हारा फोन उठाना कम कर देगी। चंगेज ने शक्कर की 2 डलियां चाय में गिराई। उसके बाद मिलना कम कर देगी। माहिर अब उसे चम्मच उठा के दे रहा था। फिर कुछ दिन बाद वो कहेगी, इट्स नॉट यू, इट्स मी बीरबल। हम अच्छे दोस्त बन के अलग हो जाते हैं। चंगेज आवाज को बारीक करके कह रहा था। माहिर बेइख्तियार हंस दिया। और उसके बाद मेरे यार, चंगेज ने अपने भारी हाथ से सामने बैठे बीरबल का कंधा थपका, तुम अगली लड़की की तरफ चले जाओगे और वो अगले शिकार की तरफ। बीरबल ने गुस्से से अपना कंधा पीछे किया। उसका चेहरा लाल भूखा हो रहा था। तुम दोनों, उसने दांत किचकिचाए। चंगेज चाय में शक्कर मिक्स कर रहा था और माहिर, वो गर्दन पीछे फेंक के हंसता जा रहा था। मैं जिससे भी शादी की बात करता हूँ तुम उसके बारे में यही कहते हो माहिर। वो बेबसी भरे गुस्से से बोला। क्या मैं कभी गलत हुआ हूँ? माहिर ने उंगली की नोक से आंख में आया पानी साफ किया। इस दफा तुम गलत हो, मैं साबित करके दिखाऊंगा। वो बहुत अच्छी लड़की है, सबसे मुख्तलिफ। टेरेस पे फिर से एक कहका गूंजा। बीरबल पैर पटक के खड़ा हुआ। तुम दोनों मुझसे अपने अल्फाज के लिए माफी मांगोगे, देखते हैं। माहिर ने मुस्कुरा के कंधे उचकाए। बीरबल चंद लम्हे उसे घूरता रहा। फिर उसकी आंखें चमकी। अल्लाह करे कशमाला उस हैंडसम ज़ियाद से शादी कर ले। माहिर की मुस्कुराहट बरकरार रही। बीरबल ने बेबसी से चंगेज को देखा। और अल्लाह करे तुम्हारी बीवी किसी के साथ भाग जाए। चंगेज जोर से हंसा। मेरी तो कोई बीवी ही नहीं है, क्योंकि वो किसी के साथ भाग चुकी है। वो चिल्ला के बोला और धाड़ से दरवाजा खोल के अंदर चला गया। उन दोनों का कहका फिर से गूंजा था। फैजी खानम किचन फ्रिज में कुछ रख रही थी। बीरबल गुलाबी चेहरा लिए उनके सामने रुका। अगर सुबह मैं अपने कमरे में मुर्दा पाया जाऊं तो इन दोनों को मेरे जनाजे पे मत आने देना। फैजी खानम ने चेहरा उठा के परेशानी से उसे देखा। मगर कल तो मेरी छुट्टी है। उफ, वो पैर पटक के अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। धाड़ से दरवाजा बंद होने की आवाज बाहर टेरेस तक सुनाई दी। चंगेज की मुस्कुराहट अब कम हो चुकी थी। वो पुरसोच नजरों से टेरेस की खिड़की को देख रहा था।
4 साल बाद उसको अपनी दौलत मिल जाएगी माहिर, तब ये इन लालची औरतों से कैसे बचेगा? 4 साल बाद बिरबल ने 30 साल का हो जाना है। उसके बाप की वसीयत के मुताबिक अगर वो अपनी कंपनी को उनके मुख्तस किए गए मयार तक नहीं ले जा सकता, तब भी 30 वर्ष की उम्र में उसका ट्रस्ट फंड मिल जाएगा। तब की तब देखेंगे। वो बाहर फैली रात को देख के कह रहा था। उसकी आंखों से हंसी अब गायब थी। पोर्च में कार खड़ी करके वो तेजी से बाहर निकली। लोहे के बैरूनी जीने सामने थे। वो हील से बदक जीने फलांगती ऊपर आई। स्टूडियो का दरवाजा खोला तो वो खामोश पड़ा था। सामने एक स्टैंड रखा था जिस पे स्केच करने के लिए कागज आवेजा थे। माला कदम कदम चलती उस कागज के करीब आई, फिर बेख्तियार गर्दन पे हाथ रखा। इस वक्त कोई उसका गला नहीं दबा रहा था, लेकिन गला दबाने की वो तकलीफ उसे याद थी। मुझे तुम्हारा पैगाम मिल गया है। उसकी आंखें भीगने लगी। वो आगे बढ़ी और स्केच बुक का सफा फाड़ दिया। मैं तुम्हारा स्केच नहीं बनाऊंगी। वो इस सफे के टुकड़े टुकड़े कर रही थी। तंग आ गई हूँ मैं तुमसे और उस इंसान से जिसने तुम्हें मेरे पीछे लगाया है। उसने टुकड़े जोर से उछाले। वो ऊपर तक गए और फिर तेजी से उसकी तरफ में गिरते चले गए। छोड़ दो तुम मेरा पीछा, बस करो। तुम यही चाहते थे कि मैं ज़ियाद से शादी ना करूं। नहीं कर रही मैं उससे शादी। वो एड़ियों पे घूमती तरफ में देखती कह रही थी। हर तरफ खामोशी थी। बज़ाहिर वहां कोई नहीं था। मैं सिर्फ अपनी माँ के साथ खुश रहना चाहती हूँ। खुदा के लिए मेरा पीछा छोड़ दो। आंसू उसकी आंखों से बह रहे थे। वो गहरे गहरे सांस ले रही थी। दाएं देखा, फिर बाएं। वहां खामोशी थी, लेकिन वो जानती थी उसका पैगाम आमिल तक पहुंच जाएगा। उसने गर्दन पे हाथ रखा। वहां मुड़ के आधे दाने जितना सुर्ख निशान मौजूद था। खून के तीन चार कतरे निकल के जम गए थे, लेकिन वो कतरे कशमाला मुबीन को हिला देने के लिए काफी थे। वो जितना इस आमिल का ताकुब करेगी, उतना ही वो उससे डराएगा। उसे अब अपने ताकुबकार को नजरअंदाज करके अपनी जिंदगी में वापस जाना होगा। जिस वक्त वो स्टूडियो की सीढ़ियां उतर के वापस नीचे जा रही थी, हर तरफ खामोशी और सकूत था। ना कोई आवाज थी, ना कोई खड़क। अपनी काल कोठरी में मौजूद सरकार ने अपने सामने जमीन पे रखी तस्वीरें देखी। एक मुस्कुराहट उसके बूढ़े चेहरे पे बिखर गई। उसकी समात में किसी नादीदा मखलूक की आवाज गूंज रही थी। फिर उसने समझ के सर हिला दिया। ठीक है, हम उसे कुछ देर के लिए अकेला छोड़ देंगे। उसने सामने रखी कशमाला और ज़ियाद की तस्वीर एक तरफ की, फिर एक और तस्वीर निकाल के अपने चेहरे के करीब की। वो भूरी आंखों वाली मुस्कुराती हुई माहिबीना का चेहरा था। एक माह बाद उसका बच्चा होना है, लेकिन नहीं होना चाहिए। उसने अपनी सुर्ख होती आंखें उठा के अपने सामने हाथ बांधे खड़े नादीदा मौकुलात को देखा। अगर हम ये बच्चा मारने में कामयाब हो गए तो हमारी पावर कई गुना बढ़ जाएगी। हमारे जादू जल्द असर करेंगे। हम जो चाहेंगे वो कर सकेंगे। उसने करीब रखी एक संदूकची खोली। अंदर से एक नन्हा सा गुड्डा निकाला। ये बाजार से खरीदा गया कोई सस्ता सा बेबी टॉय था। ये बच्चा इस दुनिया में नहीं आना चाहिए। आमिल के हाथ इस बेबी के कपड़े उतार रहे थे, यहाँ तक कि वो बरहना हो गया। फिर उसने साथ रखी सुइयों में से एक सुई निकाली और उस गुड्डे के दिल के मकाम के अंदर घुसा दिया। उसके चेहरे पे मुस्कुराहट थी। चिली वीक के सफेद घर के लाउंज में माही बैठी थी। सर पे दुपट्टा लपेटे वो तस्बीह हाथ में लिए हुए थी। दूसरे हाथ से मोबाइल सामने कर रखा था। वो नमाज पढ़ के हटी थी कि माँ की कॉल आ गई। वो खुद अब सेहतमंद और हशाश बशात लगती थी, अलबत्ता उसे देख के फिक्रमंद हो गई थी। पाकिस्तान आ जाओ माही, वहाँ अकेले कैसे डिलीवरी करवाओगी? जैसे गोरियां बच्चे पैदा करती हैं माँ, यहाँ बहुत हेल्प मिल जाती है, सब हो जाएगा। नहीं बेटे, पाकिस्तान आ जाओ, मैं होंगी यहाँ। माला है, बख्तो है। बेटे ये बड़ा मुश्किल वक्त होता है। इबाद कमरे से निकल के किचन की तरफ आ रहा था। इस बात पे चेहरा घुमा के माही को देखा, लेकिन कहा कुछ नहीं। खामोशी से किचन कैबिनेट का दरवाजा खोला और कुछ ढूंढने लगा। मैं डिलीवरी के फौरन बाद आ जाऊंगी, पक्का प्रॉमिस। जैसे ही माही फोन बंद करके दोबारा तस्बीह उठाई, इबाद कैबिनेट बंद करके उसकी तरफ घुमा। तुम कहो तो हम पाकिस्तान चले जाते हैं, बिजनेस क्लास, डायरेक्ट फ्लाइट, तुम आराम से सफर कर लोगी। अब दिन ही कितने रह गए हैं इबाद, इसी महीने के आखिर में डिलीवरी है। और फिर उसकी आवाज धीमी हुई। पिछली 2 दफा भी सफर करने की गलती की थी। हर दफा इस कमबख्त दोहा एयरपोर्ट पे कुछ ना कुछ हो जाता था। मैं इस दफा रिस्क नहीं ले सकती। लेकिन डॉक्टर ने कहा है तुम सफर कर सकती हो। फिलहाल सब कुछ ठीक है। माही ने भूरी आंखें उठा के इबाद को देखा
तो वो भीगी हुई थी। तुम मानो या ना मानो, कबीरा ताई की हमारे बच्चे से पुरानी दुश्मनी है। वो इस बच्चे को दुनिया में नहीं आने देना चाहती। मेरी बेएहतियाती उनको रास्ता देगी। उसने तस्बीह फिर से उठा ली। यार, किसके पास इतना टाइम होता है कि किसी के बच्चे पे जादू करवाए? मैं मानता हूँ इन बातों को, लेकिन अब तुम कुछ ज्यादा ही वहम करने लगी हो। वो सर झटक के कैबिनेट से कुछ ढूंढने लगा। मैं तुमसे ज्यादा पाकिस्तान जाने की ख्वाहिश रखती हूँ। मेरे दिल से पूछो, माँ जब से बीमार हुई है मैं उनसे नहीं मिली। उनकी खिदमत का मौका मुझे नहीं मिला। माला और मोहित को मिला है, लेकिन जैसे ही बेबी पैदा होगा, धड़कते दिल से कहा, इंशाल्लाह हम पहली फ्लाइट से पाकिस्तान जाएंगे। फौरन नहीं जा सकेंगे माही, पहले बेबी का NICOP बनेगा। 30-35 दिन लगेंगे। हम नाइको बनते ही चले जाएंगे ना, उसने खुद को तसल्ली दी। वैसे भी माँ अब ठीक है, तब तक वो मजीद बेहतर हो जाएंगी। इबाद अपनी मतलूबा चीज तलाश करके वहां से चला गया था और माही खामोशी से तस्बीह पढ़ती रही। दफतन फोन फिर से बजा। नंबर देख के उसने गहरी सांस ली। माथे पे बल पड़े। मैं कई दिन से आपको मैसेज कर रही हूँ। आप कहाँ थे माहिर बे? बिजी था, आज वक्त मिला है। हैरियत? मुझे माला ने बताया है कि आपने उसका रेस्टोरेंट खरीदा था। आपने मुझे ये नहीं बताया। उसकी आवाज में हफ्की थी। वो धीरे से हंसा। तुम भी अपनी बहन की तरह मुझ पे शक कर रही हो। शक नहीं कर रही। उसकी आवाज धीमी हुई। लेकिन सवाल करना मेरा हक बनता है। मुझे इस बारे में इल्म नहीं था माहिबीना। मैं वो कंपनी नहीं चलाता, मालिक चलाता है। मालिक कौन? माही के आबरू मशकूक अंदाज में इकट्ठे हुए। फोन स्पीकर पे करके उसने इंस्टाग्राम खोला। मेरा चच्चा, उसने एक लुबानी ग्रुप को ओशन खरीद के दिया है। हमारी कंपनी हर रोज ऐसी खरीदो फरोख्त करती है। क्या आपने मालिक से पूछा कि उसने ये क्यों किया? उसका अंगूठा स्क्रीन को स्क्रॉल कर रहा था। नहीं, अभी उसका वक्त नहीं आया। ये सफेद बालों वाला है मालिक। तुम्हें कैसे मालूम? वो हैरान हुआ। आपने उसे इंस्टा पे फॉलो किया हुआ है। दुनिया बहुत छोटी है माहिर बे, और ये उंगलियों में समा जाती है। वो हल्का सा हंस दिया। जॉब कर लो लड़की, वरना सारा दिन घर में फारिग यही काम करती रहोगी। मुझे शौक नहीं है जॉब का, मैं अपनी घरदारी में खुश हूँ। अच्छा, तड़क के बोली। वो खामोश रहा तो उसने धीमी आवाज की, मालिक ने माला का रेस्टोरेंट क्यों बिकवाया? इस सवाल का जवाब वही देगा। मैंने जब उसे एल्बम की तस्वीर दिखाई थी और बताया था कि मैं इस लड़की को ढूंढ रहा हूँ, तो उसने 3 दिन में मुझे माला की मालूमात ला दी थी। मैं समझा उसके पास बहुत काम के बंदे हैं, लेकिन नहीं, मालिक माला को पहले से जानता था। वो उससे मिल चुका था। कब, कहाँ, मुझे नहीं मालूम, लेकिन उसने होटल में माला से मिलने के लिए बेरबल को भेजा, खुद नहीं गया। वो नहीं चाहता था कि माला उसको पहचाने। यानी अब्दुल मालिक फरीद कुछ छुपा रहा है। फिर उसको याद आया, कबीरा ताई के नए आमिल के बारे में कुछ मालूम हुआ? माहिर ने बेजारी भरी सांस खारिज की। उसकी क्या जरूरत है? हम कितने आमिलों को पकड़ेंगे? तुम अपना ईमान मजबूत रखो, कुछ नहीं होगा तुम्हारे बच्चे को। माही की पलकें भीगने लगी। मुझे फिर से बुरे ख्वाब आने लग गए हैं। हर चीज मकतूब है माहिबीना, मकतूब, लिखी हुई। तुम्हारे बच्चे की जिंदगी भी और मौत भी। वो अपने वक्त पे आती है, एक दिन ऊपर ना एक दिन नीचे। कोई जादू, कोई जिन उसको ऊपर नीचे नहीं कर सकता। माही के लब मुस्कुराहट में ढले और आंखों में से एक आंसू टपका। मकतूब, उसने इस बात में सर हिलाया। अगर मेरे बच्चे की जिंदगी अल्लाह ने लिखी हुई है तो उसे कोई नहीं मार सकता, उसे कोई नहीं मार सकता, उसने नरमी से दोहराया। माही पूरे दिल से मुस्कुरा दी। फोन बंद किया ही था कि बात बाहर आता दिखाई दिया। उसके चेहरे पे हफ्की थी। तुम ये ठीक नहीं कर रही। वो सोफे पे उसके पीछे झुक के खड़ा हुआ, उसके कंधे के करीब कहने लगा, तुम माला के साथ धोखा कर रही हो। उसको मालूम हुआ कि तुम माहिर से बात करती हो तो वो बहुत नाराज होगी। मैं उसे बता दूंगी जब पाकिस्तान जाऊंगी। अभी मुझे स्ट्रेस मत दो। इबाद अफसोस से सर झटक के सीधा हुआ और वापस पलट गया। माही के आगे बैन बजाने का कोई फायदा नहीं था। वो फिर से तस्बीह पढ़ने लगी थी। अगर उसकी औलाद मकतूब थी तो दुनिया के सारे जादूगर इकट्ठे होके भी उस बच्चे को मौत नहीं दे सकते थे। इस तारीख कोठरी में जमीन पे चौकड़ी मारे आमिल सरकार के सामने आज भी बहुत सी तस्वीर रखी थी, धागे, मुख्तलिफ इकसाम की रोशनियां, लेकिन फिलहाल उसकी तवज्जो हाथ में पकड़े गुड्डे पे थी। उसकी आंखों में चमक थी
उंगली में एक लंबी नोकीली सुई थी। सरकार के हाथ उसकी नोक को सुर्ख शनासाई से डुबो डुबो के गुड्डे पे लगा रहे थे। पहले उसके सीने के दरमियान सलेब का निशान बनाया, फिर बारी बारी हर उज़ू पर इसका नोकीला कलम कांटे लगाता गया। माँ के पेट में बच्चे का एक एक उज़ू आहिस्ता आहिस्ता जाया हो जाएगा। सरकार की बड़बड़ाहट जारी थी, यहाँ तक कि जब बच्चा पैदा होगा वो मरा हुआ होगा। उसकी आवाज में जोश था। बच्चे पे किए जाने वाले जादू सरकार को सबसे ज्यादा पसंद थे। ज़ियाद को कैंपेन की वजह से कुछ दिन लाहौर में रुकना पड़ गया। दुबई जाने से पहले वो उनसे मिलने मुबीन मंजिल आया था। मोहित उसका पहले ही मुतरफ था। अब उसकी नजरों में ज़ियाद की इज्जत मजीद बढ़ गई थी। वक्त भी चाय ले आई। माँ ने अपने जमाने का कोई किस्सा शुरू कर दिया। ज़ियाद धीमी आवाज में मुस्कुरा मुस्कुरा के उनके किस्से में इजाफा किए गया। माही की तरह उसे भी इस सब रिश्तेदारों का इल्म था। माला और मोहित हंसते हुए सुनते गए। वो दोनों रिश्तेदारों की खबर रखने के मामले में एक जैसे थे। अब मैं इजाजत चाहूंगा। उसकी फ्लाइट का वक्त करीब था। वो घड़ी देखते हुए उठा तो ना जाने क्यों उसका दिल उदास हुआ। जब भी आया करो हमसे जरूर मिला करो। वो माँ के सामने झुका तो वो उसके सर पे हाथ रखते हुए ताकीद करने लगी। अपनी अम्मी को सलाम देना। अम्मी के लिए दुआ कीजिएगा। उनके कुछ टेस्ट करवाए हैं, रिपोर्ट का इंतजार है। कुछ था उसके लहजे में, कुछ उदास, कुछ परेशान। कशमाला चौंकी, दिल बुरी तरह धड़का। एक और माँ? नहीं, तुम्हारी माँ बहुत नेक है ज़ियाद। उसने अपने ससुराल और खानदान सबकी बहुत खिदमत की है। अल्लाह ताला उसको तकलीफ नहीं देगा। वो ठीक हो जाएगी। माँ ठीक कह रही हैं। हम आंटी के लिए दुआ करेंगे। वो उसे छोड़ने पोर्च तक आई। वो कुछ मुस्तरब लग रहा था। ज़ियाद, वो ठीक हो जाएंगी। उसने उसका चेहरा देख के तसल्ली दी। वो दोनों पोर्च की धूप में खड़े थे। कंपनी की कार साथ खड़ी उसकी मुंतजिर थी। वो ठीक नहीं होंगी। ज़ियाद ने धीरे से नफी में सर हिलाया। उसकी आंख का किनारा भीगा हुआ था। डॉक्टर्स को ब्लड कैंसर का शुबा है। उसने बेख्तियार सीने पे हाथ रखा। एक और माँ? उनको शायद खुद भी इल्म है कि उनके पास ज्यादा वक्त नहीं है। वो जल्द अज जल्द मेरी शादी करना चाहती हैं। वो धूप में आंखों की पुतलियां सुकोड़े कार को देखते हुए कह रहा था। माओं के लिए कुछ ना कुछ करना पड़ता है ज़ियाद। उनकी बात मान ले। कोई अच्छी लड़के मिले तो शादी कर ले। वो जख्मी सा मुस्कुरा दिया। मैं आम इंसान हूँ कशवाला, मुझे आम सी लड़की ही मिलेगी। मिल जाए तो उसको खोना मत। हलक में कुछ फंस गया। क्या उसने गलती कर दी थी? ज़ियाद ने इस बात में सर हिला दिया। फिर वो चला गया और वो कितनी देर उस जगह को देखती रही। सलीम गेट बंद करने लगा जब उसे माला बाजी की आवाज आई। उसने माथे पे हाथ का छबा बना के देखा। तुम इतनी धूप में यहाँ क्या कर रहे हो? शलवार कमीज वाला पठान बच्चा कमर पे हाथ रखे शर्माता हुआ अंदर दाखिल हुआ। वही मुस्कुरा के उसे आते देखे गई, यहाँ तक कि वो उसके सामने आ गया। क्या छुपा रखा है? उसने दोनों हाथ आगे की। उनमें मोतियों के गजरे थे। आपकी अम्मी के लिए। वो हंस दी, फिर उसकी हथेलियों से गजरे उठाए और नाक के करीब ले जाके सूंघा। खुशबू ने धूप और गर्मी का एहसास गायब कर दिया था। आपने कहा था मुझे फालतू रंग दे देंगी। वो हिचकिचाते हुए बोला। दफतन उसकी निगाह लाउंज पे पड़ी। उसके चेहरे से मुस्कुराहट गायब हुई। लब बेयकीनी से खुल गए। आपके घर में मोतिये का पौधा लगा हुआ है बाजी? उसने शौक के आलिम में कशमाला को देखा। वो बेख्तियार हंस दी। हाँ, लेकिन तुम फिर भी मुझे रोज गजरे ला के दोगे। बच्चे ने एक मायूस नजर अपने गजरे पे डाली। लेकिन मैं तुम्हें फालतू रंग नहीं दूंगी, बल्कि मैं तुम्हें पेंट करना सिखाऊंगी। सीखोगे? उसका चेहरा खिल उठा। शर्मा के सर हिला दिया। उसको ऊपर मेरे स्टूडियो में ले जाओ, मैं आती हूँ। उसने सलीम को इशारा किया, जो मशकूक नजर से इस पठान बच्चे को घूर रहा था। और इन सब का क्या? उसकी शर्माती आवाज पे वो चौंकी। गेट की तरफ देखा। वहां उसकी शक्ल वाले 4 और बच्चे दांत निकालते झांक रहे थे। उनके लिबास बेतरतीब और मलगजे थे, लेकिन चेहरों पे अनोखी रौनक थी। कशमाला ने गहरी सांस खारिज की। उनको भी ऊपर ले जाओ। वो और क्या कह सकती थी? ये पलटून कहाँ से जमा कर ली? वो माँ के पास वापस आई तो देखा वो ड्राइंग रूम की खिड़की से बाहर जमा हुए नमूनों को देख के माथे पे हाथ रखे हुए थी। धड़ धड़ की आवाजों के साथ वो ऊपरी जीनों पे भाग रहे थे। रेस्टोरेंट वाला प्रोजेक्ट खत्म हो चुका है माँ। नया काम मिलने से पहले कुछ दिन मैं घर पे ही होंगी। अच्छा है, इन बच्चों को कुछ सिखा दूंगी। वो उनके कदमों में बैठी उनके नरम भरी भरी कलाइयों में गजरे पहनाने लगी। माँ ने मुस्कुरा के उन फूलों को देखा, फिर अपनी बेटी के झुके सर को।
वो इंहमाक से गजरे की हुक बंद कर रही थी। माही से कहो पाकिस्तान आ जाए, वो वहाँ अकेले कैसे डिलीवरी करवाएगी? उनकी हर रोज यही तकरार होती थी। वो सफर करने से डरती है माँ, वैसे भी सितंबर के आखिर में डिलीवरी होगी और बेबी का नाइकोप अक्टूबर के आखिर तक बन जाएगा। यकम नवंबर को वो आपके पास होगी। मुस्कुरा के उंगलियों पे तारीखें गिन के बताई, फिर एकदम वो ठहर गई, बिल्कुल साकित। आपकी माँ के पास 6 माह हैं, ऑपरेशन करवाएं या ना करवाएं? डॉक्टर वोहरा की आवाज किसी खाई से आती सुनाई दी। आज यकम मई है, 6 माह बाद यकम नवंबर होगी। डॉक्टर वोहरा की डेडलाइन। उफ, उसने सर झटका। चेहरे की रंगत एकदम पीली हुई। फिर माँ को देखा, अब वो तंदुरुस्त हो रही थी। कल ही MRI करवाया था। मेंजियोमा दोबारा नहीं बढ़ा था, न अगले 10-15 बरस तक बढ़ने का इम्कान था। डॉक्टर वोहरा की टाइमलाइन झूठी थी। यकम नवंबर आके गुजर जाएगा और कुछ भी नहीं होगा। वो अब कोई वहम नहीं पालेगी, ना वो उस आमिल को ढूंढेगी, ना ही वो उनके चक्करों में पड़ेगी। उसे सिर्फ माँ पे फोकस करना था, माँ और बच्चों पे, रंगों और फूलों के गजरों पे। ज़ियाद सुल्तान, माहिर फरीद, आमिल, डॉक्टर वोहरा की टाइमलाइन, उसे हर शय को दिमाग से झटकना था। हर चीज कलम से शुरू होती है। कशमाला के स्टूडियो के ब्लाइंड्स हटे हुए थे। फर्श पे बच्चे नीम दायरे की सूरत में बैठे थे। सबके सामने स्केच बुक्स थी और वो इन सबको एक एक पेंसिल पकड़ा रही थी। उसके बाल जूड़े में बंधे थे और सर पे सब्ज रुमाल बंधा था। सबसे पहले एक कलम को बनाया गया था। इस्तांबुल में कैफ के कॉन्फ्रेंस रूम में बहुत से लोग जमा थे। उनके सामने दर्जनों नक्शे फैले थे। वो सरबराही जगह पे खड़ा झुक के कलम से नक्शे पे एक जगह दस्तक दे रहा था। सामने बैठे अफराद खामोशी से सर हिलाते उसको सुन रहे थे। फिर कलम से एक किताब लिखवाई गई थी, लूहे महफूज। कबीरा बेगम अपने बेडरूम में खड़ी थी। 2 मुलाजमीन एक लंबे बैग में मुक्की ड्रेस सामने लटका रही थी। कबीरा के चेहरे पे मुस्कुराहट थी। उसने अंगूठियों से मुज़य्यन हाथ से बैग की जिप नीचे की। अंदर एक स्याह लिबास झांक रहा था, नया डिजाइनर वेयर। कबीरा अपने पसंदीदा जनाजों के लिए नए लिबास और नई ज्वेलरी बनवाया करती थी। ये लिबास माही के बच्चे की मौत के लिए था। जब कनाडा उसे खबर आएगी तो वो यही लिबास पहन के पूरे जहां से मिलने जाएगी। कबीरा ने ड्रेसिंग टेबल पे रखी चेकबुक खोली और एक कलम उठाया। फिर चेक पे एक रकम लिख के साइन की। ये उस शामिल के लिए थी, जितनी रकम उतना मजबूत काम। उस किताबे लोहे महफूज में हम सब की किस्मतें मकतूब करके बंद कर दी गई थी। एक कोवर्किंग स्पेस की ऊंची हाली दीवार के सामने कशमाला मुबीन बैठी थी। उसकी ग्रेफाइट पेंसिल दीवार पे स्केच बना रही थी। इर्द गिर्द गुजरते लोग रुक रुक के सिताइश से उसे देख रहे थे। उसके लबों पे मुस्कुराहट थी, कानों में हैंड फ्रीज लगे थे और वो बहुत महारत से अपना काम कर रही थी। कलम ने इस दुनिया की हर चीज को तख्लीक में आने से पहले ही लिख दिया था। माहिर के ऑफिस में नीम अंधेरा सा था। खिड़की के साथ एक बड़ी मेज का इजाफा कर दिया गया था, जहां एक सुर्ख इमारत के 3 तरह के मॉडल रखे थे। वो अपनी कुर्सी पे बैठा था। सामने एक ग्राफिक टेबलेट रखा था, जिसपे वो महारत से डिजिटल पेन के जरिए लकीरें खींच रहा था। स्क्रीन की नीली रोशनी उसके चेहरे पे पड़ रही थी। दफतन वो रुका, साथ रखा मोबाइल उठा के देखा। ग्रीन आइस की चैट खोली। कोई मैसेज नहीं, कोई पुकार नहीं। उसने कर्ब से आंखें बंद की, दिल में उठते दर्द को महसूस किया। एक लम्हा था, माहिर फरीद ने उसे जी लिया। फिर आंखें खोली और सपाट चेहरे के साथ पेन फिर से उठा लिया। और इस कलम के लिखे को कोई नहीं मिटा सकता। माही अस्पताल के कमरे में लेटी थी। उसका चेहरा पसीने से तर था। जिस्म की कई हड्डियों को तोड़ देने वाली जैसी तकलीफ के बाद वो निढाल थी। इबाद उसके साथ खड़ा था और वो मुस्कुरा के उसका हाथ थामे हुए था। नर्स ने कंबल में लिपटा एक नन्हा सा वजूद उसके सामने किया। बेबी गर्ल है और बहुत सेहतमंद है, मकतूब, वो बड़बड़ाई। फिर वो एकदम चेहरा हाथों में छुपा के रोने लगी। वो हंस भी रही थी और वो रो भी रही थी। इंसान को कलम बहुत देर से मिला था। उसे इदरीस अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले इस्तेमाल करना शुरू किया था। आमिल सरकार के हाथ जाफरानी स्याही में डूबे कलम को गुस्से से इस गुड्डे पर रगड़ रहे थे। बेजान गुड्डा साकित था। फिर उसने जोर से कलम को 2 हिस्सों में तोड़ दिया। उसका चेहरा सुर्ख भभूका हो रहा था। दफा हो जाओ तुम सब, एक काम नहीं कर सके तुम, एक बच्चा नहीं मार सके। उसने गुड्डा उठाया और पूरी कुव्वत से दीवार पे दे मारा। आमिल ने चेहरे पे आया पसीना आस्तीन से साफ किया। फिर अपने बूढ़े जुड़ियों ज़दा हाथों को देखा। उसके हाथ कपकपा रहे थे।
ایک بچہ ہم نہیں مار سکے؟ ایک کمزور بچہ۔ اس کا سر شکست خوردگی سے دائیں بائیں ہل رہا تھا۔ بہت سے انسانوں نے قلم کے لکھے کو بدلنے کی کوشش کی ہے، لیکن آج تک کوئی کامیاب نہیں ہو سکا۔ ماں صوفے پہ بیٹھی مسکرا رہی تھی۔ ساتھ موجود مالا نے موبائل ان کے سامنے پکڑ رکھا تھا۔ اسکرین پہ ماہی اور عباد نظر آ رہے تھے۔ ماہی ہنستے ہوئے گلابی کمبل میں لپٹی ننھی سی بیبی ان کو دکھا رہی تھی۔ ہم نے اس کا نام حور عین رکھا ہے، حور جیسی آنکھوں والی۔ حور عین۔ ماں مسکراتے ہوئے بچی کی سبز آنکھوں کو دیکھ رہی تھی۔ وہ ان کا عکس تھی۔ ان کے ہاتھ میں 2 نوکیلی سلائیاں تھیں جن پہ وہ مہارت سے انگلیاں چلاتے ہوئے اون کا گولا بن رہی تھی۔ ماہی کی بیٹی کی گلابی سویٹر کے گھر ایک کے بعد ایک چڑھ رہے تھے۔ قلم کے لکھے کو قدر کہتے ہیں، اور قدر کو کوئی شے نہیں بدل سکتی، نہ کوشش، نہ جادو، نہ بد دعا۔ دفع ہو جاؤ تم، ناکام عامل، فراڈ۔ میں تمہیں اتنا پیسہ کھلاتی رہی اور تم ایک بچے کو نہیں مار سکے؟ کبیرہ فون پہ چیختے ہوئے کہہ رہی تھی۔ بی بی ہم نے 40 دن تک چلا کاٹا، لیکن کبیرہ نے زور سے فون دیوار پہ دے مارا۔ وہ دیوار کے ساتھ ٹیک لگائے فرش پہ بیٹھی تھی۔ مسلسل رونے کے باعث اس کی آنکھوں کا سارا کاجل بہہ گیا تھا۔ وہ سیاہ اور متورم ہو رہی تھی۔ انہوں نے ایک نظر وارڈروب کے ساتھ آویزہ ڈیزائنر ڈریس پہ ڈالی، پھر گھٹنوں پہ رکھا ایک فوٹو فریم دیکھا جسے وہ کافی دیر سے پکڑے ہوئے تھی۔ اس میں ایک چھوٹے بچے کی تصویر مسکرا رہی تھی، گورا چٹا خوبصورت بچہ۔ کبیرہ نے تصویر کے چہرے پہ ہاتھ پھیرا، آنکھوں سے آنسو پھر سے بہنے لگے۔ قدر کو صرف ایک شے تبدیل کرتی ہے، وہ ہے دعا۔ زیاد ایک ڈاکٹرز کلینک میں بیٹھا تھا۔ اس کا چہرہ زرد اور جھکا ہوا تھا۔ ڈاکٹر مکینیکی انداز میں قلم سے پیڈ پہ کچھ لکھ رہا تھا۔ پھر اس نے سر اٹھا کے زیاد کو دیکھا اور افسوس سے نفی میں سر ہلایا۔ زیادہ سے زیادہ 1 سال ہے ان کے پاس۔ ایک آنسو زیاد کی آنکھوں سے نکلا اور اس کے سانولے چہرے پہ گرتا گیا۔ اس نے جذبات میں سر ہلا دیا۔ 1 سال، وہ بڑبڑایا۔ دعا نیچے سے اوپر جاتی ہے اور قدر اوپر سے نیچے آتی ہے۔ جو زیادہ طاقتور ہو وہ فتح اس کی ہوتی ہے۔ کشمالہ نرمی سے ماں کا ہاتھ تھامے کھڑی تھی۔ وہ سہج سہج کے قدم اٹھا رہی تھی۔ وہ مسکرا کے انہیں اگلا قدم رکھنے کے لیے کہہ رہی تھی۔ پھر اس نے ان کا ہاتھ چھوڑ دیا۔ ماں نے بے چینی سے اسے دیکھا۔ کچھ نہیں ہوگا، آپ خود چلیں گی بغیر سہارے کے۔ وہ چند قدم پیچھے ہٹی۔ ماں نے جھجکتے ہوئے ایک قدم رکھا، پھر دوسرا۔ بنا سہارے کے وہ دھیرے دھیرے اپنے پیروں پہ چلنے لگی تھی۔ مالا مسکراتے ہوئے انہیں اپنے قریب آتے دیکھ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے اور لب مسکرا رہے تھے۔ قلم کے لکھے کا ایک وقت ہوتا ہے۔ اس وقت سے پہلے نہ کچھ ملتا ہے نہ بعد میں۔ ہر انسان کو اپنا وقت پورا کرنا ہوتا ہے۔ ماہی اور عباد کے سفید لاؤنج میں ایک کاٹ رکھا تھا جس میں کمبل میں لپٹی ننھی گڑیا سو رہی تھی۔ ماہی کچن سنک پہ نل کھولے کھڑی پانی سے برتن گزار رہی تھی جب گھنٹی بجی۔ اس نے ہاتھ پونچھے اور پردہ ہٹا کے گلاس ڈور کھولا۔ سردی کی ایک لہر اندر آئی۔ کوریئر بوائے نے ایک قلم اس کی طرف دستخط کے لیے بڑھایا۔ اس نے ناسمجھی سے اس کے ٹیپ پہ دستخط کیے۔ پھر اس نے اپنا نام آیا لفافہ اندر لے آئی۔ کپ کپاتے ہاتھوں سے اسے چوک کیا۔ اندر ایک نائکوپ تھا، حور عین عباد کا نائکوپ۔ ماہی نے بے اختیار چیخ روکنے کے لیے منہ پر ہاتھ رکھ لیا۔ آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ حور، وہ بھاگتی ہوئی کورٹ میں لیٹی بچی تک آئی۔ تمہارا نائکوپ آ گیا بیبی، اب ہم پاکستان جا سکتے ہیں۔ او میرے اللہ، ہم ماں کے پاس جا سکتے ہیں۔ اس کی آنکھوں سے زاروں کی طرح آنسو بہہ رہے تھے۔ اس نے ایک نظر دیوار پہ لگے کیلنڈر کو دیکھا۔ آج 28 اکتوبر تھی۔ اس نے پہلے سے 29 کی شام کی فلائٹ بک کر رکھی تھی، کینیڈا سے جرمنی، جرمنی سے قطر اور قطر سے پاکستان۔ پھر وہی دوحہ ایئرپورٹ آئے گا درمیان میں، لیکن خیر 1 نومبر کی صبح وہ پاکستان میں ہوگی۔ وہ 1 سال سے ماں سے نہیں ملی تھی، لیکن ان کی بیماری کی یہ آخری 6 سال پہ محیط تھے۔ اب بالآخر تکلیف ختم ہونے والی تھی۔ وہ اپنی ماں سے ملنے جا رہی تھی۔ ہر انسان اس قلم کے لکھے کا پابند ہے، اسے اپنا مکتوب وقت پورا کرنا ہی ہے۔ 1 نومبر کی صبح ایک خوبصورت خواب سے ہوئی تھی۔ کشمالہ کی آنکھ آہستہ سے کھلی۔ اس نے پلکیں جھپکائی۔ اس کے لبوں پہ مسکراہٹ تھی۔
آج بند آنکھوں کی دوسری طرف کوئی ڈراؤنا خواب نہیں آیا تھا. آج اس نے ایک خوبصورت، ایک پیارا خواب دیکھا تھا. وہ چند لمحے اپنے خواب کو سوچتی رہی، نہ جانے اس کا کیا مطلب تھا. پھر فجر کی اذان پہ اس کی توجہ بھٹکی. بیڈ پہ حرکت ہوئی تو اس نے کونے کے بل پہلو بدلا. ماں پیر بستر سے اتارتی دکھائی دے رہی تھی، ساتھ ہی وہ سو کے اٹھنے کی دعا پڑھ رہی تھی. جاگ گئی؟ اس نے مسکرا کے ان کی پشت کو دیکھ کے پوچھا. وہ سائڈ ٹیبل کا سہارا لے کر اٹھ کھڑی ہوئی. ہاں، لیکن آج میں فجر کے بعد سوؤں گی. انہوں نے گھڑی دیکھی. مالا مسکرا دی. ماں فجر کے بعد نہیں سوتی تھی، لیکن آج صبح ماہی نے پہنچنا تھا. وہ اس کے استقبال کے لیے پوری طرح سے تازہ دم ہونا چاہتی تھی. سوچ رہی ہوں اب تمہارا کمرہ چھوڑ کے اپنے کمرے میں منتقل ہو جاؤں. جب وہ باتھ روم سے وضو کر کے نکلی تو یوں ہی کہنے لگی. کیوں؟ تم ڈسٹرب ہوتی ہوگی نا بیٹے. وہ گیلے آستین نیچے کر رہی تھی. وہ بے اختیار ہنس دی. 6 ماہ بعد خیال آیا کہ میں ڈسٹرب ہوتی ہوں گی. صاف صاف کہیں آپ کی فیوریٹ بیٹی آ رہی ہے اور آپ اس کے کمرے میں شفٹ ہونا چاہتی ہیں. مالا جانتی تھی ماہی کے سامنے معید اور وہ بہت پیچھے چلے جائیں گے. وہ ایسی ہی تھی، آئے گی اور چھا جائے گی. وہ محض مسکرا دی، پھر سفید دوپٹہ سر پہ لپیٹا اور بیڈ کے کنارے پہ بیٹھی. دوپٹہ کانوں کے پیچھے اڑسا، چند سفید بال باہر کو جھانکنے لگے. مالا نے ان کے بالوں کی سفیدی کو دیکھتے ہوئے او میں لب گول کیے. ماہی کے آنے سے پہلے آپ کا ہیئر ڈائی لگا دوں گی، ورنہ وہ بہت بولے گی. کانوں کو باری باری چھوا. ماں نے ہلکے سے ہنس کے سر جھٹک دیا. ان کو نماز پڑھتے چھوڑ کے وہ باہر چلی گئی. باہر ابھی اندھیرا تھا. جب وہ واپس آئی تو ہاتھ میں موتی کے پھولوں کی ٹوکری تھی. ماں نے سلام پھیرا اور چہرہ اٹھا کے دیکھا. ٹیبل لیمپ کی روشنی میں ان کی سبز آنکھوں کے گرد جھریاں صاف دکھائی دیتی تھی. ماہی دوحہ پہنچ گئی ہوگی. وہ ساتھ ساتھ زیر لب اسکار پڑ رہی تھی. جی کہہ رہی تھی بہت کوشش کی کہ کہیں اور سے اچھی فلائٹ مل جائے، لیکن اس کا ناپسندیدہ ایئرپورٹ پھر سے درمیان میں آ گیا. مالا نے موتی کے پھول ان کی سائڈ ٹیبل پہ رکھے. میں اب سوؤں گی بیٹے. وہ سیدھی ہونے لگی تھی جب ماں نے اپنا بھاری جھریوں زدہ ہاتھ اس کے ہاتھ پہ رکھا. اس نے مسکرا کے انہیں دیکھا. وہ بھی مسکرائیں. کچھ کہنے کے لیے لب کھولے لیکن پھر خاموش رہی اور اپنا ہاتھ ہٹا دیا. نہ جانے کیا کہنے لگی تھی. یوں ہی اپنا خواب یاد آیا. آپ آرام کریں، میں آج آپ کے نئے کپڑے نکلواتی ہوں. ماہی کو اپنی ماں ٹپ ٹاپ پسند ہے. ہیئر ڈائی بھی کیجیے گا اور میک اپ بھی. وہ الماری کی طرف آئی اور اس کو کھول کے ان کے کپڑے دیکھنے لگی. جب سے ماں بیمار ہوئی تھی معید اور مالا کی ساری توجہ ان کی صحت پہ تھی. خوراک، دوائیں، ان کے نئے کپڑے بہت بنوائے تھے. خیر ماہی آ رہی ہے نا، وہی کرے گی یہ کام. ماں آپ کے لیے چائے بنوا دوں؟ میں سوؤں گی بیٹے، انہوں نے بازو ماتھے پہ رکھے رکھے کہا. وہ نیند میں جا رہی تھی، ساتھ ہی وہ زیر لب کو یہ اذکار پڑھ رہی تھی. مالا جانتی تھی وہ ماہی کے آنے سے پہلے کا وقت جلد از جلد کاٹنا چاہتی ہیں. وہ سوئیں گی اور ان کے سانس کی آواز کمرے میں گونجنے لگی تو وہ باہر چلی آئی. باہر ایک نئی صبح طلوع ہو رہی تھی. آج 1 نومبر تھی اور ہر چیز ٹھیک تھی. اس کے سارے خوف، سارے واہمے پیچھے رہ گئے تھے. اس کی زندگی کی کہانی بلاخر مکمل تھی. کیا تھا جو اس میں ایک مرد نہیں تھا؟ اسے مرد نہیں چاہیے تھا، اسے اپنی ماں چاہیے تھی. وہ موتی کے پودے تک آئی اور چند پھول اتارنے لگی. ماں کو بھی پھول پسند تھے. سوچا لاؤنج میں بھی رکھ دے گی تاکہ اس کے آتے ہی سارے گھر. ماہی کو بھی پھول پسند تھے. سوچا لاؤنج میں بھی رکھ دے گی تاکہ اس کے آتے ہی سارے گھر میں سے خوشبو محسوس ہو. ماہی کی عادت تھی کہ گھر میں داخل ہوتے ہی ہر جگہ نقص نکالے گی. فلاں چیز ٹھیک نہیں ہے، یہ جگہ پہ نہیں. ماہی نہیں تھی تو کسی نے گھر کا خیال نہیں رکھا، اور واقعی وہ آتے ہی گھر کا سارا بگڑا خلیہ درست کر دیا کرتی تھی. پھول توڑتے ہوئے اپنے خواب کے بارے میں سوچنے لگی. ابھی کیا دیکھا تھا اس نے؟ مالا نے آنکھیں بند کی. ایک منظر نظروں کے سامنے بنتا گیا. وہ اپنے کمرے میں داخل ہوتی ہے. سامنے ماں ویل چیئر پہ بیٹھی ہے، اس کے کمرے کی چوکھٹ پہ. پیچھے کوئی چھوٹے قد کی عورت ویل چیئر تھامے ہوئے ہے. وہ ماں کو دیکھ کے مسکراتی ہے. وہ بھی چہرہ اٹھا کے اسے دیکھتی ہیں، پھر مسکراتی ہیں. وہ ان کے قدموں میں بیٹھ کے ان کے ہاتھ تھام لیتی ہے. آپ مجھ سے ناراض تو نہیں ہیں؟ میں آپ کو چھوڑ کے چلی گئی تھی ایک دفعہ. نہیں بیٹے، میں نے تو ساری باتیں بھلا دی ہیں، میں ناراض نہیں ہوں. وہ بھی مسکراتی ہیں. ان کی آنکھیں بہت چھوٹی ہیں، حقیقت سے بھی چھوٹی. پھر وہ آگے بڑھتی ہے اور ان سے گلے ملتی ہے. ان کے سیاہ سکارف کی نرمی اسے محسوس ہوتی ہے. پھول توڑتا ہاتھ رک گیا. سیاہ سکارف، وہ چونکی. ماں نے خواب میں سکارف لے رکھا تھا، کالا سیاہ سکارف جسے صرف چہرہ نظر آتا تھا. ایسا سکارف انہوں نے پہلے کب لیا تھا؟ ہاں اسے یاد آیا، احرام کا سیاہ سکارف
जब वो हज करने गई थी। अल्लाह के घर किसी कांटे से उंगली टकराई, खून की बूंद टपकी, फूल हाथ से गिरे, वो एकदम अंदर भागी। माँ, माँ! वो दीवानावार भागती हुई कमरे में दाखिल हुई। वो इसी तरह करवट लिए सो रही थी। वो उनके सराहने झांकी और तेजी से उनको जोड़ा। माँ, माँ! उसकी रंगत सफेद हुई और बंद हुई आंखें बहुत छोटी लग रही थी। माला ने कपकपाते हाथ से उनका माथा छुआ। वो ठंडा था, बर्फ जैसा ठंडा। माँ, मेरी माँ! वो चीखते हुए उनका चेहरा थपथपा रही थी। वहां कोई आवाज नहीं थी, सिर्फ सन्नाटा था और सफेद चेहरे पर एक सुकून सी मुस्कुराहट थी। एक आवाज थी जो हर तरफ सुनाई दे रही थी। आज मैं फजर के बाद सो जाऊंगी। मैं तुमसे नाराज नहीं हूँ। मैंने सारी बातें भुला दी हैं। हर चीज स्लो मोशन फिल्म की तरह हो रही थी, ऐसी फिल्म जिसमें कोई आवाज नहीं थी। वो धीरे धीरे कदम उठाती पीछे हटती गई, यहाँ तक कि उसकी कमर खिड़की से जा लगी। उसने भागते हुए मोहित को कमरे में दाखिल होते देखा। बख भी ऊंचा ऊंचा रो रही थी। मोहित उनकी कलाई पे हाथ रखे हुए था, फिर गर्दन पे। वो कुछ पुकार पुकार के कह रहा था। उसे सिर्फ लब हिलते दिखाई दे रहे थे। मोहित उसकी आंखों पे हाथ फेर के उनकी आंखों पे हाथ फेर के उसे बंद कर रहा था। आज मैं फजर के बाद सो जाऊंगी। कोई आवाज नहीं थी, कोई सदा नहीं थी। मोहित जमीन पे बैठे अपना सर बेड से लगाए रो रहा था। बख भी रोते हुए उनके चेहरे के गिर्द कपड़ा लपेट रही थी और वो साकित सी खिड़की से कमर टिकाए खड़ी थी। जामिद, मैं भूत, लब कपकपा रहे थे। आंखों से बेआवाज आंसू गिर रहे थे, लेकिन आंखें इसी तरह शौक के आलम में खुली थी। आज मैं फजर के बाद सो जाऊंगी। मैं तुमसे नाराज नहीं हूँ। इसी के साथ हम आज के अपनी एपिसोड का यहाँ पर एख्तिताम करते हैं। माला की एपिसोड 7 का पार्ट 2 यहाँ पर कंप्लीट होता है। हमारी एपिसोड के दरमियान हमसे तलफ़्फ़ुज़ की बहुत सारी गलतियाँ हुई हैं, उसके लिए हमारी तरफ से आपसे माजरत। इंशाल्लाह नेक्स्ट एपिसोड में उन्हें बेहतर करने की कोशिश की जाएगी। हमारे फुल ऑडियो बुक के साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक लाजमी कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी हर न्यू आने वाली एपिसोड से आप आगाह रहें। शुक्रिया।